बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शहरी आरिफ हबीब भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम खबरों और उनके तज्ज़ियों के साथ। नाज़रीन, बिला आखिर अमेरिका ने अपनी असल दिखा दी। ईरान ने कहा कि हमने उनका हेलीकॉप्टर नहीं बताया। अमेरिका का ईरान पर हमला, ईरान के जवाबी हमले, डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों पर धमकियां कि ईरान को हमने सफ़ा हस्ती से मिटा दिया, अब दोबारा हमला करेंगे। अगर डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकन प्रेसिडेंट साहब सफ़ा हस्ती से मिटा दिया, बर्बाद कर दिया, उनकी फ़ौजी ताकत ख़त्म कर दी, उनकी आप नेवी ख़त्म कर दी, उनकी सियासी क़यादत ख़त्म कर दी, उनकी मजहबी क़यादत ख़त्म कर दी, उनके तवानाई के प्रोजेक्ट कर दिए, तो अब दोबारा हमला क्या हम खान ली करना दे, खाली ज़मीन पे करना दे। लेकिन जिस पर ईरान ने वाशगाफ लफ्ज़ों में कहा अमेरिका को हर हमले का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। गुज़श्ता रोज़ ईरान ने अमेरिकन बेसिस पर चुन चुन कर बहरीन और दीगर इलाकों पर हमला किया, जिसके बाद बिला आखिर डोनाल्ड ट्रंप को अपनी गलती का एहसास हुआ कि मैं तो इस जंग से निकलना चाह रहा हूँ, लेकिन ये जंग मेरे से नहीं निकली। नेतन्याहू की दोस्ती डोनाल्ड ट्रंप के मुस्तकबिल को तारीख कर रही है, जिस पर कहा जा रहा है कि बैनुल अक़वामी ताकतों मैदान में आई और उन्होंने अमेरिका को कहा कि आप इस जंग से बाज रहें, आपकी वजह से दुनिया में बिजली और तेल का बहरान पैदा हो रहा है, महंगाई अरूज पर जा रही है। अमेरिका में भी तारीख की सबसे ज़्यादा महंगाई है। और गुज़श्ता रोज़ अमेरिका ने फिर कतर की नुमाइंदे को ईरान भेजा कि इस तरीके से तस्वीर करिए जाए। नाज़रीन, 2 माह से ज़्यादा वक्त हो गया है। ईरान पाकिस्तान के ज़रिए अपनी तजावीज़ देता है जो अमेरिका को जाती है, फिर अमेरिका की तजावीज़ पाकिस्तान के पास आती हैं, फिर पाकिस्तान ईरान को देता है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की नेतन्याहू के दबाव की वजह से मज़ाकरात में टाल मटोल कर रहे हैं और ताख़ीर करते जा रहे हैं, जिसकी वजह से आने वाले वक्त में सूरत हाल गंभीर होती जा रही है। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान में मौजूदा हुकूमत की माशी नाकामियाँ, सियासी अदम इस्तेकाम और इंतकामी कार्रवाइयों की वजह से मुल्क इस वक्त कर्ज़ों की दलदल में घुस चुका और मौजूदा हुक्मरानों के करीबी तरीन ज़राए कह रहे हैं कि जुलाई के बाद इस हुकूमत की छुट्टी हो सकती है। ये ना तो कोई बयानिया बना सका, ना सियासी साख बना सका, और ना ही ये किसी भी कीमत पर मुल्क को माशी तबाही के ऐसे दहाने पर ले गया जहां से मुल्क चलाना मुश्किल हो रहा है। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी ने भी मुकमका कर लिया। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में 28वीं तरमीम से पहले ही चारों सूबों ने वफाक को अपने हिस्से का अरबों बजट वापस देने का वादा कर लिया और 12 तारीख को ये बजट मंजूर हो सकता है। दूसरी तरफ नाज़रीन, एक बड़ी तकलीफ दे खबर, पाकिस्तान फौज का हेलीकॉप्टर मुजफ्फराबाद में तकनीकी बुनियाद पर गिर गया। ISPR के मुताबिक तकनीकी बुनियाद पर गिर गया, जिस पर पाक फौज के फील्ड मार्शल और दीगर अफसरान ने शहीद होने वालों के साथ सदमे का इजहार किया और उन्होंने कहा कि इसमें कितने शहीद हुए इसकी तादाद नहीं बनाई, लेकिन हमारे पाक फौज के जवान, हमारी पुलिस और आवाम की कुर्बानी ना ख़त्म होने वाली है। हमें यकीन है कि ये इनकी जल्द शनाख्त हो जाएगी और लवा हकीम को अल्लाह सब्र दे। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। पीपल्स पार्टी ने गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत में मिलने से अब सूबों की खुद मुख्तियारी से पीछे हटना शुरू कर दिया और सिंध अपने बजट में से खासी रकम वफाक को देगा। इसी तरह पंजाब भी देगा, KPK भी देगा, बलोचिस्तान रहेगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, हुकूमत का दावा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में कलंदम कश्मीर एक्शन कमेटी पर बाज़ार खुले हैं, कोई हड़ताल नहीं हुई, लेकिन गैर जानिबदार सहाफ़ी और सोशल मीडिया पर बाज़ खबरों की हम तस्दीक नहीं कर सकते, बाज़ की जब तस्दीक की गई तो बहुत बड़े पैमाने पर आज़ाद जम्मू कश्मीर में कलंदम कश्मीर एक्शन कमेटी की, जॉइंट एक्शन कमेटी की कार पर लोग मुजफ्फराबाद की तरफ जोग दर जोग जा रहे हैं और इतने बड़ी तादाद में लोग हैं कि जिसका पहले कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। हम फिर हुकूमत से गुजारिश करेंगे, खुदा के वास्ते आज़ाद जम्मू कश्मीर के भाइयों की बातें बैठ कर सुने। आपने उसे कलंदम करारा दे दिया, आपने कुछ लोगों के सर की कीमतें लगा दी। यकीनन किसी भी पाकिस्तानी को, किसी आज़ाद जम्मू कश्मीर के शहरी को, किसी भी गिलगित बल्तिस्तानिया को, किसी को भी, किसी भी सियासी जमात हो या गैर सियासी जमात हो,
کوئی صحافی ہو یا سرکاری ملازم ہو، سیاستدان ہو یا تاجر ہو، اسے پاکستان کے خلاف اور پرتشدد احتجاج کی اجازت نہ دی جا سکتی ہے، نہ دینی چاہیے، نہ کوئی دیتا ہے۔ لیکن اگر کوئی مطالبات اپنی تعلیم کے لیے کرتا ہے، صحت کی سہولتوں کے لیے کرتا ہے، بیماری کے علاج کے لیے کرتا ہے، مہنگائی کے خلاف کرتا ہے، تو ان سے بیٹھ کر بات کی جا سکتی ہے۔ اگر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ساتھ دسمبر میں ملاقات کر کے ان کے مطالبات زیادہ تر مان لیے تھے، تو پھر ایک آدھے مطالبے پر طاقت کی بجائے مذاکرات ہی کرنے چاہیے، مذاکرات ہی کرنے چاہیے۔ بعض میڈیا کے اور میں نے خود آزاد جموں کشمیر کے لوگوں سے رابطے کرنے کی کوشش کی۔ آپ جانتے ہیں نہ ہی ادھر انٹرنیٹ ہے، نہ ہی موبائل ہے۔ بڑی مشکل سے جو آزاد جموں کشمیر کے جن کے ساتھ رابطے ہیں، انہوں نے کہا کہ بالا کوٹ، کوٹلی اور دیگر علاقوں سے بہت بہت بڑے جلوس اتنی بڑی تعداد میں جا رہے ہیں جس میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا، اور یہ مظفر آباد کی طرف جا رہے ہیں، اور وہاں ایک بہت بڑا اجتماع ہو سکتا ہے۔ ہمیں یقین ہے اگر وہ واقعی ہی جلوس وہاں سے نکلے ہیں، دکانیں بند کی گئی ہیں، تو ہمیں یقین ہے نہ وہ پتھر ماریں گے، نہ ایک کوئی درخت کا پتا توڑیں گے، نہ ہی اپنے محافظ پولیس والوں کو یا رینجر والا کوئی بھی بھائی ہوگا ان پر تشدد نہیں کریں گے، اور پولیس بھی طاقت کا غلط استعمال کرنے سے گریز کرے گی، اور انہیں بٹھا کر خود وزیر اعظم راٹھور صاحب نے کہا تھا کہ ہم ان سے بات کریں گے، تو انہیں ان سے بات کرنی چاہیے۔ ہاں، غلط مطالبہ، غیر آئینی مطالبہ کوئی بھی نہیں ماننا چاہیے، جو پاکستان کے خلاف ہو، پاکستان کے آئین کے خلاف ہو، پاکستان کی انسانیت کے خلاف ہو، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن مجھے یہ بتا دیں کہ عمران خان کو آپ نے آج سے ایک عرصہ دراز پہلے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی، اسے بھی ڈراکا ایجنٹ کہا یا بین الاقوامی ایجنڈا کہا، کیا پیپلز پارٹی ختم ہو گئی؟ پھر جنرل پرویز مشرف نے نواز شریف کی حکومت گرائی، جس کو خود ضیاء الحق نے نواز شریف کو سیاست میں خود انگلی پکڑ کر لائے تھے، آجا میرے پیارے بھائی، چل چل میرے بھائی، مجھے کوٹھی کرا، مجھے سیاستدان بن، پھر وزیر بنایا، پھر غیر جماعتی الیکشن میں 85 میں وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا، اور انہوں نے سب سے پہلے محمد خان جنیجو کو شراغ گھونپا۔ اس نے ان کو اسی نواز شریف کو مشرف صاحب نے گرفتار کیا، اندر رکھا، طیارہ ہائی جیک میں سزا سنائی اور خاصی سزا سنائی، لیکن وہ پھر سعودی عرب کو ڈال کے ڈیل کر کے چلے گئے۔ لیکن کیا مسلم لیگ نون ختم ہو گئی؟ آنسر از نو۔ پاکستان تحریک انصاف، وہ شخص جو ایک سیٹ سے چلا، جو پاکستان میں ورلڈ کپ کا جیت کے لایا، میری مراد عمران خان ڈیالہ جیل میں بند، جو 6 ماہ سے زیادہ قید تنہائی میں ہے، جسے اس کی بیوی سے نہیں ملنے دیا جاتا، جسے قیدی کی بنیادی حقوق سلب کیے جا رہے ہیں، جسے عدالت کے حکم کے باوجود اس کی بہنوں علیمہ خان نورین نیازی، عظمیٰ نیازی، راجہ سلمان اکرم، راجہ اسد قیصر، دیگر قیادت کے لوگوں سے نہیں ملنے دیا جاتا۔ اسی کے اپنے کزن قاسم خان جو ہمارے بھی دوست ہیں، ان سے نہیں ملاقات کرنے دی جا رہی، اسے قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے، اسے عید میں نئے کپڑے پہننے نہیں دیے جا رہے۔ میں نئے کپڑے پہن کے نکلوں کس کے لیے؟ وہ شخص جو ڈیالہ جیل میں بند ہے، اس کو نئے جوتے نہیں دیے جا رہے، یہاں تک کہ آپ نے تمام عیدوں پہ اسے قیدیوں اور حوالاتی کے ساتھ عمران خان کو عید نہیں ملنے دی، کہیں اندر نعرہ نہ لگ جائے، نہ وہ غدار، نہ وہ سب کا یار قیدی 804، نہ وہ باغی، نہ وہ غدار، قیدی 804 عمران خان۔ آپ کتنا ڈرتے ہو عمران خان سے؟ شہباز شریف صاحب، آپ تو ملک کے وزیر اعظم ہو، آصف علی زرداری صاحب، آپ ملک کے پریزیڈنٹ ہیں، آپ بھی جیلوں میں رہے ہیں۔ خیر، آپ جیلوں میں جاتے تھے تو بیمار ہو جاتے تھے، پھر علاج کے لیے بیرون ملک چلے جاتے تھے۔ عمران خان مجھے بتائیں، آنکھ کی بنائی چلے گی آپ کی حکومت کے مطابق، لیکن اس نے ڈیل نہیں کی۔ میں چیلنج کر رہا ہوں، اس کو ڈیل کی آفر ہوئی اور اس نے ڈیل نہیں کی۔ عمران خان سے صبح مشورہ بات کروا دیں، میڈیا ٹاک کروا دیں، اگر اسے ڈیل نہیں ہوئی تو پھر مان جائیں گے۔ کیا اس کا یہ قصور ہے کہ وہ ملک میں جمہوریت چاہتا ہے؟ اگر نواز شریف بھی یہ جرم کرے گا تو ہم اس کے ساتھ ہوں گے۔ اگر ملک میں نواز شریف یا آصف علی زرداری جمہوریت چاہیں، دھاندلی والے الیکشن نہ چاہیں، عدلیہ کی آزادی چاہیں، میڈیا کی آزادی چاہیں، انسانی حقوق کو سلب نہ کریں، وہ نواز شریف ہو، مولانا فضل الرحمان ہو، عمران خان ہو، وہ آصف علی زرداری ہو، وہ جماعت اسلامی ہو، پوری قوم اس کے ساتھ ہوگی۔ یہ جو کشمیر ایکشن کمیٹی ہے، یہ کسی بھی سیاسی جماعت سے وابستہ نہیں ہے، اور آج لاکھوں لوگ اس کی وجہ سے یا ہزاروں لوگ نکلے ہیں۔ مجھے بتائیں، جب اندر ہوئے سچ تے کوٹھے چڑھ کے نچ، لیکن اندر منافق ہو، جھوٹا ہو، دغا باز ہو، دھوکہ دہی ہو،
جب ضرورت پڑے تو گلے لگا لو، جب ضرورت نہ ہو تو غدار کہہ دو۔ یہ ناانصافی ہے، یہ ظلم ہے۔ ظلم آخر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ ناظرین، مظفر آباد میں MI-70 ہیلی کاپٹر گرا، جسے فنی خرابی کی تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ تمام سوار افسران یا جوان شہید ہو گئے۔ یہ ہمارے دل کو چوٹ لگی ہے، کیونکہ ہمارے جوان، اگر آزاد جموں کشمیر میں عوام کے لوگ، چاہے وہ کلندم کشمیر ایکشن کمیٹی کے ہو، خدا کے لیے ان کا بھی رنگ سرخ ہے، اگر وہ پاکستانی ہیں، پاکستان کے خلاف نہیں ہیں، اگر پاکستان کے خلاف سازش نہیں کرتے، خدا کے لیے ان پر گولی نہ چلائیں، پیپلز پارٹی پر بھی نہ چلائیں، نون لیگ پر بھی۔ ہاں، جو ملک کا دہشت گرد ہے، واجب القتل ہے، کسی رعایت کا مستحق نہیں، چاہے وہ بلوچستان میں کرے، چاہے وہ خیبر پختونخوا میں کرے، پنجاب میں کرے، سندھ میں کرے، KPK میں کرے اور GP میں کرے، ہمیں اپنے ملک کا عزیز ہے۔ لیکن ملک میں وہ حکمران ہمیں چاہیے جو عوام کے ووٹوں سے آئے، جو چوری کے مینڈیٹ سے نہ آئے، وہ آ کر 26ویں اور 27ویں ترمیم کر کے عدلیہ کو بے توقیر نہ کرے کہ جسٹس منصور علی شاہ کو استعفیٰ دینا پڑ جائے اور ان کی جگہ آئینی عدالت کا سربراہ جسٹس امین الدین صاحب تشریف لے آئے۔ ہمیں وہ عدالتیں نہیں چاہیے کہ سرفراز ڈوگر صاحب 15ویں نمبر سے جا کر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بن جائے اور جسٹس محسن اختر کیانی کو سندھ سے ہی بدل دیا جائے، طارق جہانگیری کو ڈگری کی وجہ سے نااہل کر دیا جائے، بابر ستار کو KPK میں بھیج دیا جائے، سمن رفت کو آپ سندھ میں بھیج دیں اور اطہر منیلا کو بھی چیف جسٹس کو ریزائن دینا پڑے اور کئی جج صاحبان کو رضانا پڑے۔ ہمیں وہ جج چاہیے جو ملک میں ظلم، زیادتی، ناانصافی حکومت کرے، اپوزیشن کرے، سرکاری افسر کرے، کسان کرے، مزدور کرے، ڈاکو کرے، چور کرے، وہ جو بھی عدالتوں میں جائے یہ سر سے فخر سے اٹھا کے جائے کہ میرے ملک میں انصاف ہوگا۔ وہ 10 لاکھ کروڑ پہ وکیل کی فیس ان کے بے ہوش نہ ہو جائے۔ وہ 26ویں اور 27ویں ترمیم میں یہ نہ سوچے کہ جج صاحبان تو 6 ہائی کورٹ، اسلام آباد کے جج صاحبان تو سپریم کورٹ گئے تھے کہ ہماری فیملی کو رسوا کیا جا رہا ہے، ہمیں ڈرایا جا رہا ہے، ہمیں فیصلے نہیں کیے جا رہے۔ ان کے داد رسی کی بجائے ایک کو نوکری سے نکال دے، 5 کو صوبہ بدر کر دے یا اسلام آباد بدر کر دے۔ خدا کا خوف کھاؤ یار۔ یہ حکومت ماضی میں چلو کسی نے غلط کیا، آپ کے خلاف پیپلز پارٹی کے خلاف کارروائی ہوئی، انتقامی اگر نون لیگ کے خلاف ہوئی، PTI کے خلاف ہو رہی ہے، غلط کارروائی کرنے والے اس قوم کے ملزم ہیں۔ وہ میں ہوں یا آپ ہے، وہ A ہے یا B ہے، C ہے، وہ سرکاری افسر ہے یا سیاستدان ہے، وہ کسان ہے یا مزدور ہے۔ جو انتقامی کارروائیاں کرتا ہے وہ وحشی ہے، وہ دہشت کرتا ہے، اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتا ہے، چاہے سیاستدان ہے چاہے وہ سرکاری افسر ہے۔ مجھے بتائیں کہ آپ نے آزاد جموں PTI کے خلاف 4 سال سے جتنے بھی ظلم کیے، کیا PTI مائنس ہو گئی؟ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر خدا کو حاضر ناظر جان کے بتائیں، آج صاف شفاف الیکشن ہو، صاف شفاف الیکشن کمیشن ہو، انتظامیہ ہو، کسی ایک جماعت کی مخالفت نہ کرے، کسی کو ووٹوں میں سپورٹ نہ کرے، اور لوگ ایمانداری سے جا کے ووٹ ڈالیں اور جس کو ووٹ ڈالے اسی کا ووٹ نکلے، تو کون سی جماعت جیتے گی؟ اپنے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ کیا PTI عمران خان والی جیتے گی؟ کیا پیپلز پارٹی جیتے گی آصف علی زرداری والی؟ کیا نون لیگ جیتے گی نواز شریف والی؟ کیا جمعیت علماء اسلام جیتے گی جمعیت علماء اسلام والی؟ کیا حافظ نعیم والی جماعت اسلامی جیتے گی؟ ANP جیتے گی، اسفند یار ولی والے، یا جو بھی ان کا نام ہے، محمود حاجقی والی جیتے گی؟ اپنے کمنٹ سیکشن میں دیئے گا۔ اگر صاف الیکشن ہو، انتظامیہ، سرکاری افسر، پولیس، بیوروکریسی نیوٹرل رہے، کون سی جماعت جیتے گی؟ اگر عوام پر چوری کا مینڈیٹ ڈال کر آپ اس کو پگ باندھ کے حکمران کا نام دو گے تو ہم نہیں مانتے ظلم کے یہ ضابطے، ہم نہیں مانتے ظلم کے یہ ضابطے، ہم نہیں مانتے ظلم کے یہ ضابطے۔ ہاں مانا کہ تو آپ کے خوف کی وجہ سے، آپ کے ظلم کی وجہ سے، آپ کی انسانی فسادیت کی وجہ سے، جھوٹے مقدمات کی وجہ سے، لوگوں کو نوکری سے نکالنے کی وجہ سے، اوفیئر کرانے کی وجہ سے، انتقامی کارروائیوں کی وجہ سے، ملک چھوڑنے کی وجہ سے، یا پاکستان میں زمین تنگ کرنے کی وجہ سے پورا سچ نہیں بول پا رہے، مانتے ہیں، لیکن آپ کے کہنے پہ جھوٹ بھی تو نہیں نہ بولا۔ کھاؤ خدا کو حاضر ناظر جان کے قسم، کیا آپ کے کہنے پہ جھوٹ بولا؟ زور تو لگا نا، جھوٹ نہیں بولا۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اب بفضل خدا بشرط زندگی میرے اللہ نے چاہا تو اللہ جھوٹ سے دور رکھے گا۔ لیکن جو کرپشن آج ہو رہی ہے، آپ کی ٹیکسٹائل 40% پاکستان کی ٹیکسٹائل بند ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے مزدور لاکھوں بے روزگار ہو گئے ہیں،
महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ दी है। बिजली और गैस और पेट्रोल की कीमतों में इजाफे से लोग जिस्म पे कपड़ा नहीं ढांक पा सकते और पेट भर के रोटी नहीं खा सकते। 90%। सुन तो सही जहां में तेरा अफसाना क्या, कहती है तुझको खल्के खुदा का मानना क्या। माफ़ी चाहता हूँ नाज़रीन, मैं शायर में कोई अच्छा नहीं हूँ, लेकिन आपके खौफ की वजह से लोग बाहर नहीं निकल रहे। आज आज़ाद जम्मू कश्मीर में देख लिया ना आपने, गोली भी चल गई, लाठी चार्ज भी हो गया, शेलिंग भी हो गई। हाँ, हुकूमत कह रही है ना कोई एक दुकान बंद हुई, ना कोई एक बंदा निकला। हमने हुकूमत का भी मौक़िफ़ आपके सामने रख दिया और अवाम का भी मौक़िफ़ रख दिया और गैर जानिबदार सहाफ़ियों का भी रख दिया। उन्होंने एक सीनियर सहाफ़ी ने कहा, क्या ये सारे भारत के दोस्त हैं? ये क्या भारत के साथ गद्दार हैं? खुदा के लिए इनके साथ बोलो। मैं भी आपको कह रहा हूँ इनके साथ बोलो। हुकूमत की नाकाम पॉलिसियों की वजह से टेक्सटाइल बंद, इंडस्ट्री बंद, मजदूर बेरोजगार, कमर तोड़ दी गई, बुलंद तरीन सतह पर महंगाई पहुंच गई, बेरोजगारी इंतहा को। और तो और महंगाई की वजह से कर्जे मुल्क में अरबों खरबों के सूद पर कर्जे ले रहे हैं और सूद इंटरेस्ट देने के लिए सूद ले रहे हैं, सूद पे कर्जे ले रहे हैं। मुल्क कंगाल हो गया। क्या नवाज शरीफ की फैमिली अपने बच्चों समेत खलफन ईमानदारी से जरदारी साहब और इमरान खान भी, मौलाना फजलुर रहमान भी, MQM की क़यादत भी, मौलाना फजलुर रहमान भी, तमाम सियासी जमातें बताएं उनके और उनके बच्चों के पास, चलो जायज़ ही होंगे, हम नाजायज़ किसी को भी नहीं कहते। पाकिस्तान में एहसासे कितने और बैरून मुल्क, मिडल ईस्ट, यूरोप, अमेरिका में कितने हैं, सारे सियासी जमातें बताएं। इस अवाम को बताओ तो सही। कहते हो ना मुझे तुम्हारा दर्द है, मैं सीने पे पत्थर रखता हूं। तुम तो पत्थर दिल हो, तुम सीने पर पत्थर क्या रखोगे? जैसे अमेरिका हमारा हमदर्द नहीं हो सकता, ईरान का हमदर्द नहीं हो सकता। वो वेनेजुएला में तेल के लिए कब्जा करता है। ईरान की कौम को सलाम कि जिन्होंने अपना ज़मीन नहीं बेचा, बड़ी तबाही कराई ईरान में, लेकिन जवाबी हमले किए, ईंट से ईंट बजा दी और अमेरिका को सुलह पर घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। और अमेरिकन अवाम को भी सलाम, अमेरिकन को भी सलाम कि उन्होंने ट्रंप की गलत पॉलिसियों की तायद नहीं की। नाज़रीन, ये मौजूदा हुकूमत की तबाहियों देखे। BBC ने कहा कि आज़ाद कश्मीर में कशीदा हालात हैं। सिर्फ एंड पे छड़ा क्या है, 12 महाजरीन की सीटें आप हम अलग ले लेते हो, ना लो महाजरीन की सीटें, वहां के लोगों को आने दे। नाज़रीन, माशी और सियासी नाकामियों के बाद अदम इस्तेकाम की वजह से और इंतकामी कारकवाइयों की वजह से बाज़ गैर जानबदार हल्के कह रहे हैं जुलाई के बाद अगस्त सितंबर में सितमगरी हुकूमत जा सकती है। हमें यकीन नहीं है, क्योंकि ये कई अरसे से कह रहे हैं इतने अच्छे मुलाजम यानी कि हुक्मरान शायद ही किसी को मिले। मुलाजमों के मुलाजम है ये मुलाजमों के मुलाजम हैं। इतनी ताबेदारी तो कोई हुकूमत नहीं करती, वरना कोई भी हो। हमारी दुआ है कि अमेरिका में कतर के जो भेजा है ईरान ने वो हो जाए। ईरानी तनसीबात पर हमले किए गए, लेकिन हमने आपको तक हकायक पहुँचाया। एक सीनियर सहाफ़ी ने कहा है, मैं नहीं कहता, मैं नहीं बोल दी मेरे च मेरा यार, ये वतन हमारा है, इसकी हिफाजत हम करेंगे। ये भी नारे लग रहे हैं। नाज़रीन, एक सीनियर सहाफ़ी ने एक नीचे फुटेज लगाई है जिसमें लाखों लोग नज़र आ रहे हैं। क्या ये सब के सब भारतीय एजेंट है? क्वेश्चन मार्क। इनकी क़यादत के साथ मुदाखलत किए बगैर सूरत हाल बेहतर नहीं होगी। जो लोग आज़ाद कश्मीर में नफरतों के कारोबार से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं वो हम सब के दुश्मन हैं। और यही गुजारिश है खुदा के लिए, दुश्मनों से नहीं, दोस्तों से हाथ मिलाओ, दोस्तों से हाथ मिलाओ। वफाकी हुकूमत की सूरत हाल ये है कि वफाकी हुकूमत में मजमूई कर्ज़ों का हुजम इस वक्त तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पाकिस्तान में पहुँच चुका है। 81,930 अरब रुपए तक पहुँच चुका है कर्ज़ों का हुजम। टैक्सों के ज़रिए अवाम को निचोड़ रहे हैं, फिर भी इनके अखराजात पूरे नहीं होते। बेतहाशा कर्ज़े भी लेते जा रहे हैं जो बिला आखिर अवाम ही को चुकाने पड़ेंगे। तुम्हारा वज़न हम कब तक उठाएं? तुम जहर आलूद हो चुके हो। सनाउल्लाह जो डॉन के चीफ रिपोर्टर हैं, हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं डॉन में, उन्होंने कहा वज़ीर आज़म ने KPK को गंदम की सप्लाई बहाल करने की हदायत जारी कर दी। वज़ीर आला KPK सईद अफरीदी ने कौमी इक़्तिसादी कौंसिल के इजलास में ये मामला उठाया था। KPK वाले भी हमारे भाई हैं, तो पंजाब का तो मैं खुद हूँ, सिंध का भी मैं खुद हूँ, बलूचिस्तान का भी हूँ, KP का भी खुद हूँ। हमें आपस में मत लड़ाओ, हम आपके भाई हैं। ना दूसरी तरफ ईरान के वज़ीर ख़ारजा
वज़ीर ख़ारजा के तर्जमान इस्माइल बकाई का कहना है कि इनका मुल्क बार बार होने वाली जंग बंदी के खिलाफ वर्जियाँ के बाद जंग के ख़ात्मे के लिए होने वाली सफारती मुज़ाकरात के मुस्तक़बिल का अज़सर नो जायज़ा ले रहा है। ईरान के सरकारी खबरसां अदारे अर्ना के मुताबिक इस्माइल बकाई का कहना है कि हमें इसका जायज़ा लेना होगा। सफारत कारी और मैदान जंग अलग मामलात नहीं हैं, बल्कि ये ईरान के मफादात और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के साथ जुड़े हुए हैं। ख्याल रहे कि ईरान और अमेरिका के दरमियान बुध की सुबह से ही कशीदगी जारी और दोनों ममालिक ने एक दूसरे को निशाना बनाने के दावे किए हैं। नाज़रीन, लेकिन अमेरिकन सदर जो बिल्कुल ज़हनी तौर पे खिसके हुए हैं, ये अमेरिकन मीडिया कहता है कि ज़हनी और जिस्मानी तौर पे, अमेरिका सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार किया है कि अमेरिका ने गुज़िश्ता रोज़ भी ईरान पर एक सख्त हमला किया था और आज भी इन पर सख्त हमला करेंगे और फिर देखेंगे कि मुआहदे का क्या होता है। बुध को ओवल ऑफिस में बातचीत करते हुए सदर ट्रंप का कहना था कि वो ईरान के साथ किसी मुआहदे के करीब है, लेकिन तेहरान हिल्लो व हुज्जत से काम ले रहा है। वो हमें बेकौम बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मुझे शर्मिंदगी से कहना पड़ रहा है कि माजी में इनके बेवकूफ़ सदूर से पाला पड़ा था। ट्रंप साहब, आपको तो आपकी अवाम गैर मुतनाज़ा शख्सियत कहती है, आपको तो आपकी अवाम गैर मुतनाज़ा शख्सियत कहती है, ज़हनी और जिस्मानी तौर पे मफलूज कहते हैं, तो लिहाजा आपको तो ये कहना नहीं बनता। मेहरबानी करें, अकल के नाहुन ले। वुज़रा उठकर झंडे को सलूट नहीं करते, ये डंडे को सलूट करते हैं। ये झंडे के अंदर हैं हाफिज़ हमदुल्ला जमीयत उलमा इस्लाम के, कहते हैं मौजूदा हुक्मरान नून लीग और पीपल्स पार्टी झंडे को नहीं डंडे को सलूट करते हैं। भाई क्या करते हो, हुकूमतें आनी जानी चीज़ हैं, बहुत सारे हकीकत है। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन छोड़ के आज़ाद जम्मू कश्मीर में बहुत से मनाजर नज़र आ रहे हैं, ये सही है ये गलत है, फ़ैसला मैं आप पे छोड़ता हूँ, मैं इन्हें की तस्दीक नहीं कर सकता। सुहेल अफरीदी के इश्क में इमरान खान की तड़प ठंडी हो गई है, इसार राना हमारे दोस्त ने कहा। सियासत.com ने उनका लिंक शेयर किया है। सुहेल अफरीदी के इश्क इमरान खान की तड़प में ठंडी हो गई है। अल्लाह करे कि पाकिस्तान में मुस्तफा नवाज को अब अदालतों के बाहर बड़ा सा बोर्ड लगा दें। मुस्तफा नवाज खोखर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन है पाकिस्तान के लीडर क्या कहते हैं, ये सुने अब फिर साड़ी तो गल तुहानू चंगी। एक बड़ा सा अदालतों के बाहर, हर अदालत के बाहर मेरे ख्याल से एक लटका देना चाहिए, डू नॉट डिस्टर्ब का साइन, कि हमें जगाने की कोशिश मत करो, तुम जानो अगर कभी बच बचा गए तो ठीक है, वरना हम तो ऐसे ही यहाँ पर अपने नाम के साथ सिर्फ जस्टिस और चीफ जस्टिस लगाकर बैठे हैं। और अब तो मुस्तफा नवाज खोकर कहते हैं कि जजों के बाहर लगा दो, हमें जगाने की कोई, लेकिन मैं आवाम को कहता हूँ आप जाके इस मुल्क के लिए, अपनी नई जनरेशन के लिए, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान ने हमें सब कुछ दिया है, आज वक्त है कि पाकिस्तान को सही सलामत की आदत दें। सरकारी अफसर हों, साफ शफाफ सहाफ़त हो, अदलिया हो, आवाम हो, किसान हो, मजदूर हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, पाकिस्तान जिंदाबाद।